मम्मी और पापा दोनों ही खुश शक्ल थे, मगर जाने मैं किस पर चली गई थी। इन तस्वीरों को देखने के बाद ये ख्याल आ जाना मेरी सरिश्त में शामिल हो चुका था। फिर अचानक किसी ने मेरी गोद से वो एल्बम अपनी जानिब खींच लिया। मैंने बेसाख्ता निगाह उठाई। एल्बम शायान के हाथ में था। ओह, तो ये हैं आपके पापा। नाइस पर्सनैलिटी, नाइस फोटोज़। वो मामी पापा की तस्वीरों पर इजहार ख्याल कर रहा था। जी शुक्रिया। मैं एक सर्द आह खींचकर उठ खड़ी हुई। वो वर्क पलट पलट कर अगली पिछली तमाम तस्वीर देखने लगा। मेरे डैड कैसे लगे आपको? अचानक उसने पूछा। निगाहें एल्बम पर थीं। इस अजीब सवाल पर मैंने भवें उचकाकर उसे देखा कि शायद वो अपना सवाल बदल दे, मगर उसकी जवाब तलब नजरें देखकर मैं मसनूई खफगी से बोली, क्या मतलब आपके डैड? वो मेरे भी पापा हैं। पापा की बेलौस मोहब्बत ने मुझे उनके लिए बहुत पॉजेसिव बना दिया था। वो हंस पड़ा और बोला, अच्छी ज़बरदस्ती है भाई। वो एक लम्हा को रुका, फिर बोला, वैसे हम तीनों का रिश्ता भी कितना अजीब है। तीनों बहन भाई हैं, मगर तीनों सौतेले। फरहान जिस कदर आपका लगता है उतना ही मेरा। कुदरत के भी अजीब रंग हैं। इस पर मैं क्या तबसरा कर सकती थी। एल्बम लेकर अपने कमरे में आ गई। मम्मी, आज लंच में मेरे लिए निहारी बनाइएगा। वो लंच में मम्मी से निहारी की फरमाइश कर रहा था। वाई नॉट? मम्मी ने फौरी इसकी फरमाइश की तकमील की और ज़बरदस्त निहारी दोपहर टेबल पर मौजूद थी। मम्मी, आपको मालूम है शायान भाई शादी के सिलसिले में पाकिस्तान आए हैं। आप उनके लिए कोई लड़की देखें। फरहान ने मम्मी की मालूमात में इजाफा किया तो मम्मी खुशगवारियत से चौंकी। रियली? मैं आज ही अपने बेटे के लिए कोई प्यारी सी दुल्हन तलाश करती हूँ। किस तरह की लड़की चाहिए शायान को? गोया मम्मी लड़कियों की लिस्ट लिए बैठी थी। लड़की ज़्यादा खूबसूरत ना हो। सुना है खूबसूरत लड़कियाँ बहुत नखरे दिखाती हैं। बस कोई पढ़ी लिखी सुलझी हुई सी लड़की हो जो मुझे और मेरे घर को संभाल ले। मेरी जानिब तिरछी निगाह करके उसने अपनी पसंद बताने की कोशिश की थी, मगर शुक्र है मम्मी ने उसके इशारे को ना समझकर उसकी कोशिश को रायगा जाने दिया था। निहारी मेरे लिए बदमज़ा होकर रह गई थी। मैं धड़कते दिल के साथ बेदिली से वहाँ से उठ गई। आखिर ये शख्स चाहता क्या है? मेरे रुए रुए में बेचैनी फैल गई थी। तनाव की हालत में मैं बिस्तर पर गिर गई। एक से बढ़कर एक खूबसूरत लड़की मिल सकती है इसे, फिर क्यों मुझ पर फरीफ्ता हो रहा है? इसे रिश्तों का भी पास नहीं। 2 रोज़ तक मेरे अंदर इस मामले पर खिंचाव की कैफियत रही। तीसरे रोज़ मम्मी मेरे कमरे में दाखिल हुई। उनका चेहरा बता रहा था वो किसी ख़ास बात के लिए आई हैं, मगर उनकी हिचकिचाहट देखकर मैंने खुद ही इस्तफसार किया, क्या बात है मम्मी, आप कुछ कहना चाहती हैं? मेरे पूछ लेने पर उनकी हिम्मत बंधी थी। बोली, शायान ने बहुत अजीब बात कह दी है। बताते हुए भी कुछ अजीब सा महसूस हो रहा है। वो झिझकते हुए बोली। यकदम मेरा दिल शिद्दत से घबराने लगा। कहीं मेरे अंदेशे हकीकत का रूप तो नहीं धार गए। मम्मी इतना कहकर खामोश हो गई थी, मगर मेरे अंदर बेचैनी होने लगी। अंदर की तपिश छुपाते हुए बोली, ऐसा क्या कह दिया मौसूफ ने? बेटा वो, मम्मी झिझकते हुए रुकी, फिर बोली, बेटा शायान तुमसे शादी करना चाहता है। ये सुनकर मेरे चेहरे की जो रंगत बदली थी उसे मम्मी ही देख पाई थी। झट बोली, मैं जानती हूँ ये तुम्हारे लिए नाकाबिले कबूल है। मुझे और तुम्हारे पापा को भी ये मुनासिब नहीं लगा। दुनिया वाले क्या कहेंगे? अगरचे शरई लिहाज से ये जायज़ है। मम्मी शायद मज़ीद भी कुछ कह रही थी, मगर मेरे साएं साएं करते कान सुनने से कासिर थे। मेरा गुस्सा उरूज पर था। उसकी हिम्मत कैसे हुई इतनी बड़ी बात कहने की? क्या समझता है वो खुद को? मैं वक्त ज़ाया किए बिना उससे 2-2 हाथ करने उसके कमरे की जानिब बढ़ी। वो बिस्तर पर लैपटॉप खोले बैठा था। मेरे बिगड़े हुए तेवर देखकर उसे ये अंदाज़ा लगाने में दिक्कत ना हुई कि उसका प्रपोज़ल मुझ तक पहुंच गया है। आप इस कदर घटिया सोच के मालिक हो सकते हैं, मुझे अंदाज़ा नहीं था। आज़ाद माहौल के परवरदा रिश्तों की हुर्मत से इस कदर बागी होंगे, मैं सोच भी नहीं सकती थी। क्या सोचकर आपने मुझे प्रपोज़ल भिजवाया? ज़रा सी भी शर्म हया नाम की चीज़ नहीं आप में? आप इस कदर गिर सकते हैं, मुझे अंदाज़ा नहीं था।
میں اندھا دھند اس پر برس رہی تھی۔ شرعی لحاظ سے ایسا ممکن ہے رضا؟ وہ تحمل سے میرے قریب آیا۔ پھر ہم کون سا کبھی ساتھ رہے ہیں؟ پہلی بار تو ملاقات ہوئی ہے، مجھے یقین ہے ہمیں اس زواجی معاملات میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہوگی۔ اس کے لیے ان جملوں نے مجھے مزید سلگا دیا تھا۔ چلا کر بولی، شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ، میرے پاس آپ کی ان گھٹیا منقطوں کو سننے کا وقت نہیں ہے، اور نہ ہی میں آپ کی طرح بے ضمیر ہوں کہ احساس سے بھرے رشتوں کو مصلحتوں کے ترازو میں تول کر اپنا الو سیدھا کر لوں۔ یہ مصلحت نہیں، شریعت ہے، اس نے تصحیح کرنا چاہیے، مگر میرا ضمیر مجھے اس کام کی اجازت نہیں دیتا۔ دنیا والے کیا کہیں گے، یہ سوچا ہے آپ نے؟ میں نے ایک اور خدشے کا اظہار کر کے اسے اس کے ارادوں سے باز رکھنا چاہا، مگر وہ باز آنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ رسانیت سے بولا، میں آپ کو اپنے ساتھ شارجہ لے جاؤں گا، آپ کو دنیا والوں کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے پاس میری ہر بات کا جواب تھا۔ میں دو ٹوک بولی، میں کسی قیمت پر اس کے لیے تیار نہیں ہوں، سگے نہ سہی، مگر میں آپ کو سوتیلے بھائی کا درجہ ضرور دیتی ہوں، اور آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں پلیز آپ اس رشتے کی توہین کے مرتکب نہ ہوں۔ بے اختیار میری آنکھوں میں نمی اتر آئی اور آواز رند گئی۔ بہت کچھ کہنا چاہتی تھی مگر کچھ نہ کہہ پائی، اور اشک پونجتے ہوئے واپس پلٹ آئی۔ میں اپنی جانب سے اسے حتمی جواب دے آئی تھی۔ چند روز گھر میں خاموشی رہی، پھر زندگی معمول پر آ گئی، مگر میں نے احتیاط کو خود پر لازم کر لیا۔ جہاں شایان کی موجودگی پاتی وہاں سے ہٹ جاتی، وہ بھی چپ چپ سا رہنے لگا تھا۔ اس خاموشی کے پیچھے کس طوفان کی آمد تھی یہ جلد آشکار ہو گیا، بلکہ طوفان کی آمد کے اسباب میں نے خود ہی پیدا کر لیے تھے۔ ہر سال ٹیچنگ ٹریننگ کے لیے مجھے اسلام آباد جانا ہوتا تھا۔ یہ 2 ماہ پر مشتمل کورس تھا۔ جب سے شایان آیا تھا میرے اور فرحان کی ڈرائیونگ کی خدمات وہی انجام دے رہا تھا۔ مجھے اسلام آباد چھوڑنے کے لیے شایان تیار کھڑا تھا۔ میں دل میں کسی قسم کا وسوسہ لائے بنا اس کے ہمراہ ہو لی۔ وہ پورا راستہ پہلے کی طرح بے تکلفی سے مجھ سے باتیں کرتا رہا۔ اچانک اس نے مجھ سے میرا سیل فون مانگا، میں نے بلا جھجک دے دیا۔ شاید اس کے پاس کریڈٹ نہیں تھا، وہ میرے فون سے کسی کو کال کرنا چاہتا ہے۔ اس نے سیل فون الٹ پلٹ کر دیکھا۔ کیا ٹیچر سیل فون یوز کرتی ہو؟ میرا گفٹ کیا ہوا سیل فون کہاں ہے؟ حالانکہ یہ قیمتی موبائل تھا جو میں نے چند دن قبل ہی خریدا تھا، بالکل نیا دکھتا تھا۔ رکھا ہے، ابھی اس کی ضرورت نہیں پڑی، میں قطعیت سے بولی۔ اچانک اسے کیا سوجھی، میرا سیل فون کھول کر سم نکالی اور موبائل کھڑکی سے باہر پھینک دیا۔ یہ کیا کیا آپ نے؟ اس کی اس حرکت پر میں یکدم بوکھلا گئی۔ چلتی گاڑی میں میرا سیل فون بہت پیچھے رہ گیا تھا۔ یہ اس لیے کہ آپ میرا دیا ہوا سیل فون یوز کر سکیں۔ یہ آپ کی میرے پاس امانت ہے، گھر پہنچ کر لے لیجیے گا۔ اس نے سم اپنی جیب میں رکھ لی۔ اس کی اس بے ہودہ حرکت پر میں خون کے گھونٹ پی کر رہ گئی۔ جانے کون سی منحوس گھڑی تھی جب وہ پاکستان آیا تھا۔ اس سے مزید الجھنا بے سود سمجھ کر میں سر تھام کر مسافت کے ختم ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ جلد مجھے احساس ہوا ہم اسلام آباد تو ضرور جا رہے ہیں مگر ٹریننگ سینٹر نہیں۔ گاڑی ایک شاندار بنگلے کے سامنے آ کر رک گئی۔ ہارن پر گیٹ کھلا، گاڑی گیراج میں آ کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے شکی نظروں سے اسے دیکھا۔ یہ آپ مجھے کہاں لے آئے ہیں؟ میں پہلے ہی اذیت میں تھی، اس پر برہم ہو کر بولی، آئیو تو صحیح، بتاتا ہوں۔ وہ گاڑی سے نیچے اترا اور میری جانب کا دروازہ کھولا۔ مجھے اترنے کا کہا۔ مجھے چاروں ناچار اس کے ہمراہ چلنا پڑا۔ صدر دروازے سے گزر کر ڈرائنگ روم میں قدم رکھا۔ وہ بنگلہ نہایت شاندار تھا۔